वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की रियाज में सऊदी वली-ए-अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात में आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर भी मौजूद थे। दोनों रहनुमाओं की मुलाकात में दो तरफा ताल्लुकात और बाहमी उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान सरमायाकारी और तिजारती उमूर पर भी गुफ्तगू। शहबाज शरीफ और शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने इलाकाई और बैनुल-अक़वामी उमूर पर भी बातचीत की। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान फौजी ताउन को फ़रोग़ देने के हवाले से भी तबादला ख्याल किया गया। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा ने एक बार फिर बानी पीटीआई से मुतालिक सवाल का जवाब देने से इनकार कर दिया। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा टिमी ब्रोस ने कहा है कि किसी दूसरे मुल्क के अंदरूनी मामलात पर बात नहीं करूंगी, चाहें तो व्हाइट हाउस से भी पूछ लें। अमरीकी महकमा खारजा की तर्जुमान ने अमरीका में दाखिले पर पाबंदी के लिए मुल्कों की फहरिस्त बनाने की तरदीद कर दी। महकमा खारजा की तर्जुमान टिमी ब्रूस ने बताया है कि कई दिनों से जिस फहरिस्त का इंतजार हो रहा है इसका कोई वजूद नहीं। सदर ट्रंप के हुक्म पर अमरीकी सलामती के लिए जायजा लिया जा रहा है। वीज़ा मसाइल से किस तरह निमटना है और कैसे दाखिले की इजाज़त होगी और इस हवाले से हम पॉलिसी का जायजा ले रहे हैं। इस बारे में बात कर सकेंगे बाद में। ट्रंप और यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की के दरमियान होने वाली टेलीफोनिक गुफ्तगू के बारे में टिमी ब्रूस ने कहा है कि दोनों सदूर के दरमियान शानदार गुफ्तगू हुई। सदर ट्रंप ने वादा किया है कि दोनों फरीकैन के साथ मिलकर काम करेंगे। खैबर पख्तूनख्वा में किसी सूरत ऑपरेशन की इजाज़त नहीं देंगे। अल यमीन गंडापुर को वाज़ेह ऐलान। कहा कि इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन चलते रहते हैं लेकिन ऑपरेशन का फ़ायदा नहीं, नुकसान ही होना है। इदारों और हुकूमत की गलत पॉलिसियों की वजह से आम आदमी का एतमाद उठ चुका है। अब इन गलत पॉलिसियों पर नज़रसानी करके आवाम का एतमाद बहाल करेंगे। वज़ीर आला ने कहा कि गुड तालिबान अभी तक घूम रहे हैं, इनसे ये तवक्को ना करें कि वो आपको जंग जीत कर देंगे। ये गुड तालिबान नाके लगाकर भत्ते लेते हैं। एक साल में हमने 680 से ज़्यादा दहशतगर्द मारे, लेकिन ये हल नहीं है। अफगानिस्तान से दहशतगर्द आ रहे हैं, हमें अफगानिस्तान से बात करना पड़ेगी। बानी पीटीआई की रिहाई के लिए राबते जारी हैं। अल यमीन गंडापुर का इंकशाफ। कहा कि सिर्फ एतमाद का फुकदान है, जिस दिन दोनों तरफ से एतमाद बहाल हो गया सब ठीक हो जाएगा। अगर पीटीआई दरख्वास्त दे तो बानी पीटीआई को पेरोल पर बुलाया जा सकता है। राना सनाउल्लाह कहते हैं कि वो वज़ीर-ए-आज़म को बानी पीटीआई को पेरोल पर बुलाने का मशवरा देंगे। पुलवामा वाक़े के बाद बानी पीटीआई उस वक्त तो जेल में नहीं थे। इस वक्त की अपोजिशन बानी पीटीआई का इंतजार करती रही मगर वो नहीं आए थे। बानी पीटीआई ने हमेशा अपनी ज़ात को तरजीह दी। ये 26वीं आईनी तरमीम पर भी मौलाना से इत्तफ़ाक़ राय करके दौड़ गए थे। अल यमीन अफगानिस्तान से गुफ्तगू से मुतालिक पहले सूबे में इत्तफ़ाक़ राय पैदा करें और विफाक के पास प्रपोजल लेकर आएँ। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी की ज़ेर सदारत बलोचिस्तान में अमन व अमान की सूरत हाल पर कोयटा में अहम इजलास में चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने खुसूसी शिरकत की। वज़ीर आला बलोचिस्तान मीर सरफराज भुगटी ने सूबे में अमन व अमान की सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी। सदर मुमलिकत ने कहा कि दहशतगर्द अनासिर को हर कीमत पर शिकस्त देंगे। दहशतगर्द कौम को तकसीम करना चाह रहे हैं। सूरत हाल वाज़ेह है, रियासत ने रहना है, दहशतगर्दी के खिलाफ जंग जीतनी है। इंसदाद दहशतगर्दी विंग को जदीद असलहा फराहम करेंगे। बलूचिस्तान दिल के करीब है, सूबे की तरक्की और पायदार अमन चाहते हैं। बलूचिस्तान के हर बच्चे को स्कूल में देखना चाहते हैं। जदीद टेक्नोलॉजी से बच्चों को रोशनास करवाने का वक्त ज़रूरत है। इजलास में कायम मकाम गवर्नर बलूचिस्तान कैप्टन रिटायर्ड अब्दुल खालिद अचकजई, चीफ सेक्रेटरी बलूचिस्तान शकील कादिर खान, SG पुलिस मौज़म जान सारी समेत आला हुक्काम ने शिरकत की। गुज़िश्ता 25 दिनों से बंद पाक अफगान बॉर्डर खोलने के लिए मुज़ाकरात कामयाब। आज से तुरखम बॉर्डर आमद व रफ्त के लिए खोल दिया गया है। वज़ीर आला का कहना है कि बॉर्डर खोलने के लिए जिरगे की कोशिश काबिल तहसीन है। रमज़ान के महीने में तुरखम बॉर्डर की बंदिश दोनों अतराफ के कारोबारी लोगों के साथ आम आवाम को मुश्किलात दरपेश थीं। तुरखम बॉर्डर खोलने के लिए अफगानिस्तान के साथ मुज़ाकरात के लिए बनाए गए जिरगा अरकान की वज़ीर आला से मुलाकात। जिरगा अरकान का कहना है कि बॉर्डर की बंदिश से कारोबारी और सनती हज़रात के साथ आम लोग भी बेइंतहा मसाइल का शिकार हैं। वज़ीर आला अल यमीन गंडापुर ने इस मसले के हल के लिए कायदाना किरदार और मौसर किरदार अदा किया। 25 दिनों से बॉर्डर बंद रहने की वजह से दोनों अतराफ 12,000 माल बरदार गाड़ियाँ खड़ी हैं। बॉर्डर की बंदिश की वजह से हज़ारों लोगों का कारोबार मुतासिर हुआ था। जिरगा अरकान ने ज़म अजला से ताल्लुक़ रखने वाले ताजिरों और चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज़ के नुमाइंदे शामिल थे।
اپوزیشن اتحاد نے عید کے بعد امن و امان کی صورتحال پر آل پارٹیز کانفرنس بلانے کا اعلان کر دیا ہے۔ آل پارٹیز کانفرنس میں حکومت کے علاوہ تمام سیاسی جماعتوں کو دعوت دی جائے گی۔ اپوزیشن اتحاد نے تحریک کو منظم کرنے کے لیے مزید ذیلی کمیٹیاں تشکیل دے دی ہیں۔ اجلاس میں باقاعدہ طور پر اس تحریک کے بنیادی ڈھانچے کی منظوری دی گئی ہے۔ اپوزیشن اتحاد نے 3 ذیلی کمیٹیاں تشکیل دی ہیں۔ رابطہ کمیٹی کی سربراہی اسد قیصر کو دے دی گئی ہے۔ سیاسی سرگرمیوں اور رابطوں کی کمیٹی حامد رضا کی زیر نگرانی کام کرے گی۔ آل پارٹیز کانفرنس کمیٹی کی سربراہی لطیف کھوسا کو دی گئی ہے۔ اسلام آباد میں مصطفیٰ نواز کھوکھر کی رہائش گاہ پر اپوزیشن کی جماعتوں کی نشست۔ مصطفیٰ نواز کھوکھر کی جانب سے افطار ڈنر کے بعد اپوزیشن جماعتوں نے سیاسی امور پر مشاورت کی۔ ذرائع کے مطابق محمود خان اچکزئی نے مسائل کا حل آئین پر عمل قرار دیا۔ انہوں نے کہا کہ پارلیمان کی بالادستی اور آئین پر عمل سے ہی دہشت گردی اور خرابیوں سے نکلا جا سکتا ہے۔ مولانا فضل الرحمان نے درپیش ملکی مسائل کا حل اتفاق اور آئین کی حکمرانی کو قرار دیا۔ مولانا فضل الرحمان نے غزہ میں اسرائیلی بربریت کی بھرپور مذمت کی۔ ذرائع کے مطابق اپوزیشن اتحاد میں مختلف جماعتوں کی شمولیت اور اتفاق رائے پر بھی مشاورت ہوئی۔ قومی سلامتی کمیٹی کا بائیکاٹ پی ٹی آئی کی سیاست کے عین مطابق ہے۔ عرفان صدیقی کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی ملاقات کی ضد کو انسداد دہشت گردی حکمت عملی پر ترجیح دے سکتی ہے۔ بانی نے بطور وزیر اعظم کبھی قومی سلامتی کمیٹی میں شرکت نہیں کی۔ قومی سلامتی کمیٹی کا بائیکاٹ پی ٹی آئی کی سیاست کے عین مطابق ہے۔ عرفان صدیقی کی جانب سے کہا گیا پی ٹی آئی ملاقات کی ضد کو انسداد دہشت گردی حکمت عملی پر ترجیح دے سکتی ہے۔ گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری کہتے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی کو رمضان المبارک آخری عشرے میں معافی مانگنی چاہیے۔ 1 کروڑ لوگوں کی بد دعاؤں کی وجہ سے آپ جیل میں ہیں۔ کامران خان ٹیسوری کا کہنا تھا کہ آپ نے 50 لاکھ لوگوں کا دل دکھایا جنہیں چھت ملنے کی امید دلائی گئی۔ جن لوگوں نے ٹرمپ سے امید لگائی ہوئی تھی اس پر بھی پانی پھر گیا۔ پی ٹی آئی ٹرمپ کے گھٹنوں پر ہاتھ رکھنے کے بجائے معافی مانگے۔ میں پی ٹی آئی کے کارکنان کو ایم کیو میں شمولیت کی دعوت دیتا ہوں۔ بانی پی ٹی آئی نے وزیر اعظم بننے کے بعد ایک رات بھی کراچی میں نہیں گزاری۔ مسلم لیگ نون کے رہنما اختیار ولی اور تحریک انصاف کے رہنما نعیم حیدر پنجوتا کے درمیان صلح ہو گئی ہے۔ دونوں کے درمیان صلح اے بی این نیوز کے پروگرام ڈیبیٹ ایٹ 8 کے عید اسپیشل شو میں اینکر قمر زیدی نے کروائی ہے۔ صلح کرانے میں شیر افضل مروت نے بھی کردار ادا کیا۔ صلح کے بعد دونوں رہنماؤں نے ایک دوسرے کو گلے لگا لیا۔ آپ کو بتا رہے ہیں پروگرام کے میزبان قمر زیدی نے اختیار ولی اور نعیم حیدر پنجوتا کے درمیان صلح کروا دی ہے۔ صلح کے بعد اختیار ولی اور نعیم حیدر پنجوتا نے ایک دوسرے کو گلے لگا لیا۔ اے بی این کے پروگرام ڈیبیٹ ایٹ 8 میں یہ صلح ہوئی ہے۔ مسلم لیگ نون کے اختیار ولی اور پی ٹی آئی کے نعیم حیدر پنجوتا کے درمیان صلح ہو گئی ہے۔ جمعیت علماء اسلام فے کے مرکزی رہنما اور سابق سینیٹر حافظ حسین احمد کوئٹہ میں انتقال کر گئے۔ حافظ حسین احمد گردوں کے عارضے میں مبتلا تھے۔ ان کی تدفین کوئٹہ میں ہوگی۔ حافظ حسین احمد کا شمار مولانا فضل الرحمان کے قریبی ساتھیوں میں ہوتا ہے۔ حافظ حسین احمد کے انتقال پر سربراہ جے یو آئی مولانا فضل الرحمان، بلاول بھٹو زرداری، محسن نقوی نے اظہار تعزیت کیا ہے۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا ہے کہ حافظ حسین احمد کی وفات سے حسین یادوں کا ایک اہم باب ختم ہو گیا ہے۔ حافظ حسین احمد مرحوم زیرک، حاضر جواب اور نظریاتی پارلیمانی رہنما تھے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ سے صوبائی ایم پی ایز سندھ اسمبلی چیمبر میں ملاقات کرنے آئے۔ ملاقات میں ایم پی ایز ڈاکٹر سکندر، برہان خان چانڈیو، قاسم سراج سمرو، سرفراز شاہ، فیاض بٹ، ممتاز جکھرانی، میر اللہ بخش تالپور شامل تھے۔ ایم پی ایز نے ملاقات میں وزیر اعلیٰ سندھ کو اپنے حلقے کے مسائل سے آگاہ کیا۔ ملاقات میں حلقوں کے مسائل اور ترقیاتی کاموں کی تکمیل کے حوالے سے گفتگو ہوئی۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا کہ عوام کی سہولت فراہم کرنا ہماری اولین ذمہ داری ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے مسائل کے حل کے لیے فوری احکامات جاری کر دیے۔ وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان کی زیر صدارت این ایچ اے اور موٹر وے پولیس کا مشترکہ اجلاس، قومی شاہراہوں پر روڈ سیفٹی اور ایم ٹیگ سمیت مختلف امور پر اہم فیصلے۔ عبدالعلیم خان نے کہا ہے کہ کوئی گاڑی فٹنس کے بغیر نہ آئے۔ شاہراہوں پر مانیٹرنگ اور سرویلنس میں اضافہ، شاہراہوں کو محفوظ بنانا ہماری اولین ترجیح ہونی چاہیے۔ وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان کا کہنا تھا کہ اوور لوڈنگ قابل قبول نہیں، کوئی بس سرٹیفکیٹ کے بغیر مسافروں کو نہ لے کر جائے۔ آئندہ 3 ماہ میں پہلے سے موجود کمرشل ڈرائیورز کے لائسنس کی دوبارہ تصدیق ہونی چاہیے۔ وزیر مواصلات نے ہدایت کی ہے کہ این ایچ اے اور موٹر ویز پولیس علیحدہ میڈیا کیمپین تشکیل دیں۔ کمرشل ڈرائیورز کو زیادہ مستند اور تربیتی یافتہ ہونا چاہیے۔ جب تک افسران متحرک رہیں گے تو بہترین کارکردگی سامنے آتی رہے گی۔ عبدالعلیم خان نے کہا کہ ہمیں اپنے اداروں کی ساکھ کا خود خیال رکھنا ہوگا۔ ملک بھر کی موٹر ویز کو مکمل طور پر آٹومیٹڈ دیکھنا چاہتے ہیں۔
شوگر کی بات کریں تو شوگر مافیا کی بلیک میلنگ کا سلسلہ جاری ہے۔ پہلے حکومت نے چینی برآمد کرانے کے لیے دباؤ ڈالا اور چینی برآمد کر کے خوب منافع کمایا۔ اب چینی کی درآمد کے لیے وویلا شروع کر دیا ہے۔ چینی کی کمی کا شور مچا کر حکومت کو بلیک میل کیا جانے لگا ہے۔ قیمتوں کے معاملے پر وزیر اعظم کے احکامات بھی ہوا میں اڑا دیے گئے ہیں۔ مزید تفصیلات کے لیے یہ رپورٹ دیکھتے ہیں۔ چینی کی قیمت 1 روپے فی کلو بڑھنے سے شوگر ملز مالکان کی چاندی۔ 2.8 ارب روپے کا فائدہ حاصل کر لیا۔ صرف ایک ہفتے میں شوگر ملز نے 26 ارب روپے اضافی کما لیے ہیں۔ کرشنگ سیزن کے آغاز سے اب تک شوگر ملز کو 76 ارب روپے اضافی ملے۔ حکومت نے شوگر مافیا کے سامنے گھٹنے ٹیک دیے۔ چینی کی ایکس مل قیمت 154 سے 159 روپے فی کلو مقرر، مارکیٹ میں 164 روپے فی کلو میں فروخت ہوگی۔ چینی ایکسپورٹ ہوتی رہی اور ملک میں قیمتیں بڑھتی رہی۔ موجودہ حکومت میں چینی کی برآمد اور قیمتوں میں اضافے کی تفصیلات سامنے آ گئی۔ دستاویز کے مطابق دسمبر 2024 سے فروری 2025 میں 58 ارب 52 کروڑ روپے کی 4,04,246 ٹن چینی برآمد ہوئی۔ اسی مدت میں ملک میں چینی کی اوسط قیمت 23 روپے 46 پیسے فی کلو بڑھ گئی۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہنا تھا کہ وزیر اعظم نے چینی کی قیمتوں کے حوالے سے کمیٹی قائم کی تھی۔ کمیٹی اجلاس میں شوگر ملز مالکان کے تحفظات کا جائزہ لیا گیا۔ نومبر 2024 میں چینی کی اوسط قیمت 131 روپے 61 پیسے فی کلو تھی۔ فروری 2025 میں ملک میں چینی کی اوسط قیمت بڑھ کر 155 روپے 7 پیسے فی کلو ہو گئی۔ دسمبر 2024 میں 40 ارب 56 کروڑ 50 لاکھ روپے کی 2,79,273 ٹن چینی برآمد ہوئی۔ دسمبر 2024 میں ملک میں چینی کی اوسط قیمت میں 3 روپے 23 پیسے فی کلو اضافہ ہوا۔ وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں امن و امان کی صورتحال گزشتہ 6 سالوں میں اخراجات کی تفصیلات قومی اسمبلی میں پیش کر دی گئی ہیں۔ دستاویزات کے مطابق 6 سالوں میں 1 ارب 53 کروڑ روپے سے زائد رقم خرچ کی گئی ہے۔ زاہدہ راؤ رپورٹ کر رہی ہیں۔ اسلام آباد میں امن و امان کے نام پر 6 سالوں میں 1 ارب 53 کروڑ پیسے زائد خرچ کرنے کا انکشاف۔ سب سے زیادہ 2023 میں پی ٹی آئی کے احتجاج کے باعث 72 کروڑ 40 لاکھ روپے خرچ کیے گئے۔ جڑواں شہروں میں کنٹینرز لگانے اور نفری کی نقل و حمل پر 53 کروڑ 90 لاکھ، نفری کے کھانے، رہائش اور دیگر آپریشنل اقدامات پر 18 کروڑ 50 لاکھ کے اخراجات آئے۔ 2019 میں 15 کروڑ 77 لاکھ 61 ہزار کے اخراجات آئے۔ اہلکاروں کی نقل و حمل پر 10 کروڑ جبکہ کھانا اور رہائش پر 5 کروڑ 22 لاکھ روپے سے زائد خرچ ہوئے۔ 2020 میں 9 کروڑ 61 لاکھ روپے سے زائد اخراجات کیے گئے۔ اہلکاروں کی نقل و حمل پر 6 کروڑ 78 لاکھ اور کھانے پر 2 کروڑ 82 لاکھ سے زائد اخراجات ہوئے۔ 2021 میں پی ڈی ایم کے احتجاج کے باعث 23 کروڑ 79 لاکھ روپے سے زائد خرچ ہوئے۔ 2 کروڑ 80 لاکھ روپے سے آنسو گیس، اینٹی رائٹس کٹ اور ربڑ کی گولیاں خریدی گئی۔ 2022 میں نفری کی نقل و حمل پر 17 کروڑ 82 لاکھ کے اخراجات آئے۔ نفری کے کھانے اور رہائش پر 3 کروڑ 64 لاکھ روپے کے اخراجات آئے۔ 2024 میں پی ٹی آئی کے احتجاج کے باعث 10 کروڑ روپے کے اخراجات آئے۔ 6 کروڑ نفری کی نقل و حمل اور 4 کروڑ ان کے کھانے کنٹینرز لگانے پر خرچ ہوئے۔ سپریم کورٹ کے سینئر ترین جج جسٹس منصور علی شاہ نے کہا ہے کہ موسمیاتی تبدیلی کے بنا پر پاکستان کو ہیٹ ویوز، گلیشیئرز کا پگھلنا، صحت کے مسائل کا سامنا ہے۔ ہمیں دیکھنا ہوگا کہ گرین انرجی کی جانب کیسے جانا ہے۔ سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے جسٹس منصور علی شاہ کا کہنا تھا کہ پاکستان موسمیاتی تبدیلی سے متاثرہ ممالک میں سے ایک ہے۔ کاربن مارکیٹ کی یہاں بہت ضرورت ہے۔ کیا مارکیٹ بیس ٹولز ہماری ضروریات پوری کر سکیں گے؟ موسمیاتی تبدیلی سے مقابلہ کرنے کے لیے بہت کچھ اپنانا ہوگا۔ ملک کے عوام اور مستقبل کو دیکھ کر موسمیاتی تبدیلی کی پالیسیز کو دیکھنا ہوگا۔ جسٹس منصور علی شاہ نے کہا کہ موسمیاتی تبدیلی کے لیے بنائے گئے ٹولز کو اپنا کر بہتری آ سکتی ہے۔ پاکستان کو ڈائریکٹ کلائمیٹ فائنانس کی ضرورت ہے۔ سندھ اسمبلی میں تیسرے روز بھی بجٹ تجاویز کے دوران کینالز کی تعمیر کا مسئلہ حاوی رہا۔ کراچی سے تعلق رکھنے والے ارکان سڑکوں پر آ گئے اور صحت اور تعلیم کے مسائل پر چیختے رہے۔ وزراء نے کراچی کا پانی کم ہونے اور قحط کا خدشہ ظاہر کر دیا ہے۔ مزید احوال عابدہ خان کی اس رپورٹ میں جانیں گے۔ ڈپٹی اسپیکر اینتھونی نوید کی زیر صدارت سندھ اسمبلی کے اجلاس میں تیسرے روز بھی بجٹ قبل از تجاویز پر بحث جاری۔ حکومت اور اپوزیشن کے ارکان ترقیاتی بجٹ کا مطالبہ کرتے رہے۔ وزیر آبپاشی جام خان شورو نے قحط کا خدشہ ظاہر کر دیا۔ کہا پانی کی قلت شدید ہو گئی، ڈیموں کا پانی ختم ہو رہا ہے۔ کنجر جھیل ڈیڈ لیول پر چلا گیا تو کراچی کو پانی ملنا مشکل ہو جائے گا۔ آپ جب سندھ کا 60% پاپولیشن پاکستان کے ٹیل میں رہتی ہے، اس کے لیے پینے کا پانی اویلیبل نہیں ہے۔ آج سکھر کے اوپر 16,000 کیوسک پانی ہے جو بھی پینے کے لیے ہمارے پاس
नाकाफी है, नहीं पूरा कर पा रहे। सूबाई वजीर ज़राअत और खेल सरदार मोहम्मद बख्श महर ने ऐलान किया कराची में नेशनल गेम्स का इनेकाद हुआ, जिसमें सदर ममलिकत और वजीर आजम शिरकत करेंगे। नेशनल गेम्स 17 साल बाद सिंध में हो रहा है। ओपनिंग और क्लोजिंग प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर करते हैं, हमने उनको भी इन्विटेशंस भेज दी हैं। वजीर सकाफत जुल्फिकार अली शाह ने कहा डेजर्ट सफारी ट्रेन का दायरा बढ़ा रहे हैं। सफारी ट्रेन को कराची से सखर और मोहनजोदड़ो तक लेकर जाना चाहते हैं। यहाँ से इंशाल्लाह ताला मोहनजोदड़ो तक भी इस ट्रेन को चलाएंगे, सखर चलाएंगे, क्योंकि हमारी बहुत सारी हेरिटेज साइट हैं। एमक्यूएम के अरकान आमिर सदीकी, सैयद उस्मान, राशिद खान, मोहम्मद अवैस और दीगर ने स्कूलों की खस्ता हालत, अस्पतालों में अद्वियात की किल्लत, सड़कों की अबतर हालत और कराची पैकेज देने के लिए हुकूमत की तवज्जो मजबूल करवाई। सिंध असम्बली में मुख्तलिफ जमातों के अरकान ने अपने हलकों के मसाइल और नए माली साल के बजट स्कीमें देने का भी मुतालबा किया। पीएससी चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी के इजलास में न आने पर बरहम। क्रिकेट बोर्ड से मुतालिक ऑडिट एतराज़ात का जायजा लेने से इनकार कर दिया। इजलास में तोशाखाना से मुतालिक 1990 से 2002 तक का रिकॉर्ड ऑडिट को ना दिए जाने का भी इंकशाफ हुआ है, जबकि पीसीबी हुकाम ने चैंपियंस ट्रॉफी पर 29 अरब खर्च होने और 1.7 अरब आमदनी होने की खबर की तरदीद कर दी है। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी इजलास में काबीना डिवीजन से मुतालिक ऑडिट एतराज़ात का जायजा लिया गया। इजलास में तोशाखाना से मुतालिक रिकॉर्ड न देने से मुतालिक ऑडिट एतराज का भी जायजा लिया गया। ऑडिट हुकाम ने बताया कि काबीना डिवीजन से 1990 से 2002 तक रिकॉर्ड मांगा गया। 2002 से बाद का रिकॉर्ड मिल गया है। कमेटी ने तोशाखाना आर्टिकल्स के खिलाफ ज़ाब्ता नीलामी से मुतालिक ऑडिट एतराज पर वजारत से 15 दिनों में जवाब मांग दिया। इजलास में पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड से मुतालिक ऑडिट एतराज़ात का भी जायजा लिया जाना था। ताहम चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी के न आने पर कमेटी ने बरहमी का इजहार किया। सनाउल्लाह खान ने कहा कि वो बैरून मुल्क हैं, वो वजीर दाखिला का किरदार भी अदा नहीं कर पा रहे। जब तक वो खुद नहीं आएंगे हम ये ऑडिट पैरे नहीं सुनेंगे। कमेटी ने पीसीबी से मुतालिक ऑडिट एतराज़ात आइंदा के लिए मौखर कर दिए। चेयरमैन कमेटी ने इस्तफसार किया कि क्या चैंपियंस ट्रॉफी पर 29 अरब खर्च हुए हैं और आमदनी 1.7 अरब हुई है, जिस पर पीसीबी हुकाम ने जवाब दिया कि बिल्कुल ऐसा नहीं हुआ, ये मिसलीडिंग इन्फॉर्मेशन है। ये आईसीसी का इवेंट था, सारा खर्चा इनका हुआ है, हमारा बहुत थोड़ा खर्चा हुआ, इसमें मुनाफा हुआ है। इजलास के दौरान सेक्रेटरी काबीना डिवीजन ने बताया कि वजीर दाखिला मुल्क में ही हैं, वो बाहर नहीं हैं। रिवायात और रस्म व रिवाज की बुनियाद पर खवातीन को विरासत से महरूम करना गैर इस्लामी है। वफाकी शरई अदालत ने खवातीन को विरासत से महरूम करने के खिलाफ बड़ा फैसला सुना दिया। खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ कार्रवाई होगी। मजीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। खबरदार, होशियार, खवातीन को विरासत से महरूम किया तो कानून के शिकंजे में आएंगे, क्योंकि खवातीन को विरासत से महरूम करना गैर इस्लामी है। शरीयत कोर्ट ने मोहर सख्त कर दी। शरई अदालत ने रवायात और रस्म रवाज की बुनियाद पर खवातीन को विरासत से महरूम करना गैर इस्लामी करार दे दिया। जस्टिस इकबाल हमीद और रहमान की सरबराही में 4 रुकनी बेंच ने फौजिया जलाल शाह की दरख्वास्त पर फैसला जारी किया। अदालत ने खवातीन को विरासत से महरूम करने वालों के खिलाफ फौजदारी कार्रवाई की हिदायत कर दी। अदालत को बताया गया कि बन्नू में चादर और पर्ची नामी रवायात पर अमल होता है। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के मुताबिक ऐसे रस्म व रवाज नाराइज हैं और ना ही इनकी कोई अहमियत है। बताया गया कि चादर और पर्ची के नाम पर खवातीन को विरासत से महरूम किया जाता है। इस्लाम से कबल जमाना जहालत में खवातीन को विरासत से महरूम रखा जाता था। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 190 मिलियन पाउंड केस में अहम पेशरफ्त। बानी पिचाई और बुशरा बीबी ने अपनी सजा मुअत्तली की दरखास्तें दायर कर दी। दरखास्त में कहा गया कि नैब ने बदनीयती से अपने इख्तियारात का गलत इस्तेमाल किया और नामुकम्मल तफ्तीश की बुनियाद पर जल्दबाजी में सजा सुनाई। दरखास्त में यह भी कहा गया है कि नेशनल क्राइम एजेंसी से मुआहदे का मतन हासिल ना करना तफ्तीशी एजेंसी की हिचकिचाहट को जाहिर करता है और NCA हुकाम को तफ्तीश में शामिल नहीं किया गया। दरखास्त में इस्तदा की गई है कि 17 जनवरी को सुनाई जाने वाली सज़ा मुअत्तल करके ज़मानत पर रिहाई दी जाए और मरकज़ी अपील के हतमी फैसले तक सज़ा मुअत्तल की जाए। बैरिस्टर सलमान सफदर ने बानी पिचाई और बुशरा बीबी की जानिब से ये दरखास्तें दायर की। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा से सूबा नहीं चल रहा, इस्तीफ़ा दें। दहशतगर्दी सिक्योरिटी फोर्सेज या किसी खास तबके के खिलाफ नहीं, मुल्क के खिलाफ होती है। सीनियर सूबाई वज़ीर मरियम औरंगज़ेब की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा कि PTI की सलामती कमेटी के इजलास में गैर हाजिरी अफसोसनाक है। इजलास में शरीक ना होकर साबित किया कि यह मुल्क के साथ नहीं है। PTI अपने मफाद की सियासत कर रही है। उन्होंने दहशतगर्दी कोड के हवाले से भी बात की या ये कहा कि दहशतगर्दी के खिलाफ आज फिर माजी जैसे जज्बे और इत्तेहाद की ज़रूरत है। उन्होंने मुंतखब वज़ीर आज़म के खिलाफ एहतजाज के लिए इकट्ठा होना है। जो भी एक दहशतगर्दी के वाक़े के जवाबी अमल में होता है, उस तरह अफ़वाज पाकिस्तान ने ये दहशतगर्दी के जो वाक़या था उसका मुकाबला किया। दहशतगर्दी जो करते हैं वो उस मुल्क की बका और सालमियत के खिलाफ हो, और यही वो जज्बा था, यही वो बयानिया था जो वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने 2014 में दिया था। उस एलानिए के ऊपर सिर्फ एक जमात के दस्तखत नहीं थे और ये कोई नई बात नहीं है।
اس جماعت اور اس جماعت کے کا جو ہیڈ ہے، جس کو بانی پاکستان تحریک انصاف کہتے ہیں، وہ غیر موجود رہا۔ مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر سیف نے کہا ہے کہ پارلیمانی کمیٹی برائے قومی سلامتی کا اجلاس بلانے والے بتائیں کہ نواز شریف نے اجلاس کا بائیکاٹ کیوں کیا؟ کیا نواز شریف کی غیر موجودگی دہشت گردوں کی حمایت ہے؟ کیا نواز شریف کے پلیٹلیٹس پھر گر گئے ہیں؟ بیرسٹر سیف نے کہا کہ پی ٹی آئی کو جیل میں قید کر کے حکومت نے قومی اتفاق رائے کو خود ناکام بنایا۔ گزشتہ 5 آپریشنز کی طرح کسی نئے آپریشن سے پہلے قومی اتحاد کی طاقت سے مسلح ہونا اولین شرط ہے۔ حکمرانوں کے شدت، جذبات اور الفاظ کی تکرار دہشت گردی کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ بیرسٹر سیف نے کہا کہ پی ٹی آئی دہشت گردی کے خلاف قوم کے اتحاد اور احساسات کی حقیقی ترجمان ہے۔ پی ٹی آئی دہشت گردی کے خلاف قربانیاں دینے والے قوم کے بہادروں کے ساتھ کھڑی ہے۔